हेलो व्यूअर्स, दिस इज सलमान अली विद यू। आज हम पढ़ेंगे क्लास 7th इंग्लिश यूनिट नंबर 6 पार्ट 1 पढ़ेंगे। इस चैनल का नाम है केपीके टेक्स्ट बुक्स 2020 सलमान अली। आपको ये बताता चलूँ कि ये चैनल मैंने कॉपीराइट में दिया हुआ है, इसलिए अगर आप इसको दोबारा यूट्यूब पर डालेंगे तो आपका जो अपना चैनल है वो ब्लॉक हो जाएगा। आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इस चैनल में सारे बुक्स एक्सरसाइज के साथ इंग्लिश, उर्दू, पश्तो में तफसील से बताए गए हैं और इसमें है क्लास 5th, 6th, 7th, 8th, 9th अभी है इसमें इंग्लिश के। साइंस के भी आ रहे हैं, साथ में क्लास 4th और 10th के भी बहुत जल्दी शुरू होने वाले हैं। मैं इसमें एक साइंस करूँगा, मैथमेटिक्स उसके बाद करूँगा, साइंस के बाद मैथमेटिक्स करूँगा, इंग्लिश के बाद साइंस, फिर मैथमेटिक्स, फिर उसके साथ साथ ही मैं इंग्लिश का ग्रामर शुरू करूँगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तासुदा चैनल सब्सक्राइब के दी कि बटूल किताबुन राजी और दे कॉपीराइट्स ऑलरेडी शेवी दी अनु तासु कमेंट्स के मातू लिखे ची तासु द कमजे द टीचरानो द पारा दी, स्टूडेंटानो द पारा दी, द हर चा द पारा दी। और चैनल सब्सक्राइब के, लाइक के, कमेंट्स पे ओके वाड़ो वाड़ कमेंट्स पे कवे कुलवे कमेंट्स इलवे पे कवे ची तासु सो वाड़े ची तासु नोर कम सब्जेक्ट पके जरा वालम या नोर पके सरा वालम तासु माते टूर हुआ है प कमेंट्स के रातो हुआ है। थैंक यू आए अल्लाह ता थैंक यू आए अल्लाह ता हमेशा थैंक यू आए टूर पर योजे माने वो वायु ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। no ستاسو چې څه پکار دي هغه دي کې تاسو ویلی شئ، تاسو ماته ویلی شئ چې تاسو د کوم ځای پلیز دا راته ضرور وایئ چې تاسو د کوم ځای چې ماته پته لګي چې تاسو دا چینل چرته کتی شي مرګرو سره شیر کړئ دا چینل، ځکه چې دا صرف د دې لپاره دی چې څوک انګلیش زده کړي، زموږ هغه سټوډنټان کوم چې ټیوشن نشي کولی چې هغوی ته هیلپ میلاو شي. او دې کې هر څه شته، خو داسې څه پکې غلطي کوم نو پلیز ماته وایئ، ځکه چې زه ټیچر نه یم، زه بهر اوسېږم، ماته کتاب ډېر په مشکله میلاویږي. نو که ماته کتاب ضرورت وي نو پلیز زه په دې ډسکرپشن کې به خپل فیسبوک ورکوم، فیسبوک کې ما ایډ کړئ ځان سره and we can talk about it. नन वही यूनिट 6 तैमूर एंड अ ब्रेव वुमन, तैमूर और एक बहादुर औरत. Do you read history? Have you read about Taimur? तासु history वेलरा तैमूर बारा के पेज ने तैमूर बाहर सो पेज नी दादे page 47 read with comprehension and fluency. Know something about history, understand and use the objectives. ठीक शो दादा पके राजी द दे जरूरत निश्ते ची दा पदी ढेर टाइम ज़ाया करी शी. सब्सक्राइब के कुछ नमोई सब्सक्राइब करी, लाइक के और कमेंट्स पे ज़रूर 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 के जस्ता सुदा कमेंट्स पे इंतज़ार है. और टूल पे योजे हुआ है थैंक यू अल्लाह को, थैंक यू अल्लाह इंग्लिश के दे तासु अल्हम्दुलिल्लाह में वेले से शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तच पक्कम ज़ुबान की खबर के अल्लाह पूईगी और अल्लाह सर मरगतिया ओके ज़का च अल्लाह ढेर रहीम व करीम दे. सपके दा सीरी चीज دا چې کوم ورډونه دي دا چې تاسو زده کړئ نو ستاسو به ډېر انګلیش زده شي. اقرا وټ از اقرا؟ اقرا د اسلام لومړنۍ ټکی دی. اقرا پړ، سبق ووایه، تعلیم حاصل کا. ٹھیک شو؟ موږ وایو چې اسلام دی، اسلام کې انګلیش نشته. اسلام کې هر ژبه شته. ٹھیک شو؟ اسلام کې هر ژبه شته، صرف عربي نه ده. هر ژبه شته. عربي د دې لپاره ضروري ده چې موږ قرآن ووایو او پوه شو پې. ٹھیک شو؟ اسلام د دې لپاره ضروري چې موږ خپل جون کې اسلام راولو او موږ هغه امپلیمنٹ کو. ٹھیک شو؟ خو د دې باوجود به موږ تعلیم حاصلو، ټیکنالوژي حاصلو. اسلام کې ټوله ټیکنالوژي پرته ده، میتھمیټکس پکې د اسلام کې، بایولوژي، هر شی په اسلام قرآن کې شته. نو موږ بیا دا ولې وایو چې موږ دا سبق نه وایو؟ کوډینګ زده کې، د کمپیوټر کوډینګ زده کې، انجینیرینګ زده کې، څه نه څه ضروري زده کې او انګلیش ضروري زده کې. نو منې ټکې د اس مطلب ہے، آر مطلب ہے، د ډېر جمع د پاره راځي. واسطه، ورته، if اگر، اوف کې، this یہ، those وہ، that کې. ٹھیک شو؟ دا ټکي زده کې نو تاسو ته به انګلیش ډېر آسان شي. آئی مانا میں، یو مانا تم، وی مانا ہم، شی وہ लड़की के लिए यूज होता है. ही बॉय वो लड़के के लिए यूज होता है. टे और सॉरी इट, इट मतलब ये. गो, गो मतलब जाना, खुशी गो आउट बाहर जाना. कम, कम मतलब आना, ठीक है, आना. इन अंदर, अंदर आ जाओ. कम इन. और आउट बाहर. इन मतलब में, लेकिन इन मतलब अंदर दे. सॉरी दा मैं लिखल देखो अंदर दे, मैं मतलब अंदर ही. ठीक शो?
सब्सक्राइब के लाइक के कमेंट्स पे ओके प्लीज कमेंट्स पे ओके ताकि कल वीडियो उगरे दो थ्री कमेंट्स पे कवे बखपल फेसबुक چې زما کم لینک دی به زه ډسکرپشن کې ورکم کو تاسو سوای هغه کې ویل شي خو زه فیسبوک ډیر نه یوز کوم واتس اپ هم ډیر نه یوز کوم مین کار اول په یوټیوب باندې کول غواړم نو تاسو په دې باندې کمنټس کوئ اقرا اگین اقرا ان اندر میں آن پر انڈر کے نیچے ڈاؤن نیچے اپ اوپر تھینکس شکریہ تھینک یو اللہ آن اٹ اس پر انٹو میں with کے ساتھ without بغیر داغین بغیر without you I am nothing زستانه بغیر اسم نه within کې اندر دا لکه دا اندر د دراز کې اندر ما یو الماری واغشتای کې دراز کې دنه دا سیزو لکه دراز پکې نو الماری کې دنه دراز نو الماری سره د دراز سره اله within ٹھیک شو within دراز پکې within ای کې راځي کې اندر ٹھیک شو am हूँ I am मैं हूँ you are तुम हो we are हम है they are वो है he is वो है it is ये है चिल्ड्रन मतलब बच्चों या बच्चे चिल्ड्रन या एस पकी में लगी एस ला गलती से चिल्ड्रन में रखा एस पकी चरम नाराजी फैट्स चर्बी मिनरल मादनियात एग्स अंडे मिल्क दूध पल्सेस दालें दालونه چې هر قسم دال دی ته پلسز ویلی شي لکه کډنی بینز شو بینز هم ورته ویلی شي بینز هم ورته ویلی شي او پلسز ورته هم ویلی شي شوګر شکر لکه چینی رایس چاول بټر بٹر مکھن سالٹ مطلب نمک एक्सरसाइज वर्जिश अपॉर्चुनिटी मौका वेक अप जागना मॉर्निंग सुबह इंपॉर्टेंट अहम स्लीप उदकीदल शट बंद करना शट डाउन बंद का खिड़के शट डाउन द विंडो खिड़के बंद का शट डाउन द डोर दरवाजा बंद का शट डाउन द ड्रॉर मतलब दराज बंद का ठीक शो शट मतलब बंदोल शटर को تاسو پیژنې دکان نه چې بهر لګېدلې ته موږ شټر وایو کم چې راښکته کیږي شټر مطلب بندول والا وینډوز کړکۍ فیس مطلب چهره سبسکرایب اینڈ لایک اوس به وایو تیمور دا موږ خپل چپټر 6 شروع کوو تیمور Ataturk king he was a great conqueror he defeated powerful kings he was conquering countries after countries during his conquest he reached the boundary of Turkish Empire. The kingdom was ruled by a great king Bayazid. A bloody war started which ended in defeat for Turks and victory for the Tatars. Temur English के Temur वायु so Temur took large number of Turks as prisoners. The prisoners of war were given the punishment of death. A young officer among them sent an application to King Temur for an interview. The king agreed to see him. The prisoner was brought before Temur in chains. Though even king used to bow before Temur. This young officer looked straight into his face and asked him permission. Ask his permission. Ask his permission to speak. That is Tarazi his. Okay. The emperor was surprised at the courage of the young man, but he gave him permission to speak. Then the officer said these words, "O Temur, you have attacked our kingdom. Though we did no wrong to you. You have killed thousands of Allah's creatures. You have not only killed Turk but followers of Islam.
You have done all this just to prove that you are the conqueror of the world. I might have a very short time to live, but your life will also end one day. You have also to meet the creator of the world one day. What answer will you give him for your cruelties? Cruelties. The officers around were afraid to think what Temur might do to such a brave soldier. They felt sorry that such a handsome soldier should die. He was inviting death himself. There was a silence in court of Amir Temur. No one had even spoken in this manner to the great warrior. Great warrior. This is the warrior. Okay. The prisoner stopped for breath. Then he removed his helmet from his head. The entire court was surprised to see that it was a woman. Okay, woman. That's it. Woman. Okay, she was a woman. Woman. کله چې موږ woman وایو ښځې راځي. woman مطلب ښځه. who had been ٹھیک شو پیج نمبر 48 ختم شو. پیج نمبر 49 کې بیا نور موږ ریډینګ کوو او اوس به ووایو د دې د اردو او انګلیش مطلب. لایک کې سبسکرایب کې کمنټس ونی کړي نو اوس کمنټس وکړي چې دا ریډینګ څنګه ٹھیک شو. او دعاګانو کې نیت ساتي. دا بک چې ما ته رالیږلی دی د کلاس 7 بک دی. دا ما ته رالیږلی دی. الله دې ورسره خو کړي. دا راته رالیږلی دی احسان راته رالیږلی دی او هغه دی د قاضي آباد دی in مردان. Okay, he is a very nice guy. He is a teacher. او دعاګانو کې یاد ساتئ. ما هم دعاګانو کې یاد ساتئ. کمنټس کې ولیکئ چې دا ریډینګ څنګه آیا تاسو لا د دې ریډینګ دا کم ریډینګ چې ما وکړو د ریډینګ باره کې راته سپیسیفیک وایي چې دا ماته تیز ول پکار دي، سلو کول پکار دي، نور کلیر ویل پکار دي، یا تاسو پې پوهیږئ یا نه پوهیږئ. اټس جست ا ریډینګ چې کله انګلیش تاسو اوریدل، ځکه چې کله چې تاسو د انګلیش ټیسټ ورکوئ نو هغې کې اوریدلي ټیک شو. لکه لیسنینګ دا لیسنینګ و ټیک شو. ریډینګ بیا به تاسو ریډ کوئ چې تاسو لیسنینګ ښي نو تاسو به هلې ښه ریډ کولی شئ. لیسنینګ، ریډینګ، سپیکینګ او سپیکینګ دا ټول به موږ کوو خو چې کله دا بکس ختم شي ټیک شو. نو دا چینل سبسکرایب کې او فرینډس ته ووایئ چې سبسکرایب کې. کو تاسو واتساپ یوز کوئ، ګروپسونه یوز کوئ نو ګروپونو کې پلیز دا ورکئ. او نایس. اوس پکې اردو رااله. تیمور the king of Tatar was a great conqueror. تیمور تارتر بادشاہ تھا، ایک عظیم فاتح تھا. فاتحه مطلب یو تاتار بادشاہ او تاتار یو زی مطلب یو څنګه چې پښتانه دي، پښتانه بیل دي، پنجابیان بیل دي، نو دغسې د هغې بادشاه د تاتارو بادشاه اور عظیم فاتحه تا اور لکه فاتحه و لکه هر ځای به فتح کولو، هر ټول دنیا به فتح کوله. he defeated powerful kings. اس نے طاقتور بادشاہوں کو شکست دی. ډیر پاورفل طاقتور بادشاہوں کو. ڈیفیٹ مطلب شکست دی. He was conquering country after country. وہ ملک کے بعد ملک فتح کرتا رہا. د یو ملک نه پس بل ملک بیا فتح کړ، بیا بل فتح کړ، بیا بل فتح کړ. During his conquest he reached the boundary of Turkish empire. فتوحات کے دوران وہ بیزید پہنچ گیا. وہ ترکی پہنچ گیا. فاتحہ کے دوران وہ پہنچ گیا ترکی. اگر ترکی تو ورسید. The kingdom was ruled by the great king Bayezid. اور اس ملک کو ایک بہت بڑا بادشاہ، گریٹ کنگ بہت بڑا بادشاہ بیزید حکومت کرتا تھا. دا غزے بادشاہ بیزید ترکو ته ورسید او د ترکو بادشاہ بیزید هغه ټایم کې. The bloody war started. ایک خونی جنگ شروع ہوئی.
داسې جنگ شروع کړ چې هغې کې ډېره وینه تله. بلډي مطلب وینه پکې تله. بلډي یو ښه ورډ لري، یو داسې ورډ دی چې انسان بل انسان ته نقصان رسوي په انګلیش کې. ٹھیک شو. started شروع ہوئی. ended in the defeat of Turkey جو کہ ختم ہوئی ترکوں کے شکست پر، اور victory for Tatar اور تاتارانو باندې فتح وشوه. لکه تاتارانو ترکیانو له شکست ورکو، جو ترکوں کو شکست دینے اور تاتاریوں کی فتح پر ختم ہوئی. The prisoner of war was given the punishment of death. Okay, the large number of Turk as a victory of Tatar. Temur took large number of Turks as a prisoner. और तैमूर ने बड़ी तादाद में तुर्कियों को कैद कर लिया. ढेर से तुर्कियान फौजियां ने कैद कर. A young the prisoner of war were given the punishment of death. जंगी कैदियों को मौत की सजा सुनाई गई. अगर उन्नीवल और इतने से बस दिलबा उस मौत वर्को दिलबा दिबा मड़को जंगी कैदी या कैदी चिकम दी दाबा मड़को. A young officer among them sent an application to King Temur for an interview. एक नौजवान ऑफिसर, यंग ऑफिसर, नौजवान ऑफिसर, among them उनके दरमियान कमे चीनी वलियो आगा पनिशमेंट वाले चीनी वलियो कम प्रिजनर चीनी वलियो. प्रिजनर मतलब कैदी चीनी वलियो. सेंट एन एप्लीकेशन एक दरख्वास्त भिजवाई टू किंग तैमूर, किंग तैमूर को अमा फॉर एन इंटरव्यू, इंटरव्यू वर्सरों की मुलाकात वर्सरों की. एक नौजवान ऑफिसर ने शाह तैमूर को इंटरव्यू के लिए दरख्वास्त भेजता है. The king agreed to see him. बादशाह इसे देखने के लिए राजी हो गया. बादशाह वेची बस ठीक तो मिला वो शुआ से रोज पसे मड़को मकना. The prisoner was brought before Temur in chain. कैदी को जंजीर में तैमूर के सामने लाया गया. कैदी रावस्त पर जंजीरानों के तैमूर ला. ठीक शो. दो Even king used to bow before तैमूर. अगरचे बादशाह भी तैमूर के सामने झुकते थे. गुरा बो मतलब सर झुकाना. बो ऐसे बो मतलब तीर लका कमान दे. तीर कमान के ची कम कमानी अगर कूगी कना नो आगे तवेली शी बो खो चाहता बख की सर कता कॉल लका सर टिटोल सिंगा ची खलको पखवा बाचायानो ता कॉल नो आगे तवेली शी बो आवर हेड. ठीक शो. होमुंगा सिर्फ बो आवर हेड को अल्लाह ता बल इच्छाता ने यो बाचाता ने इच्छाता ना. ठीक शो. इवन किंग्स इवन के नور बादشاهیان هم چې تیمور له مخې ته راغلل نو سر به یې ښکته کو. ٹھیک شو. ځکه چې یې تېرېدل. अगरचे बादशाह भी थे, दूसरे बादशाह भी तैमूर के सामने सर झुकाते थे. The young officer looked straight into his face and asked his permission to speak. ठीक शो. A young officer एक नौजवान ऑफिसर ने उसकी आंखों में देखा, उसके चेहरे की तरफ सीधा देखा और asked him the permission और उससे परमिशन मांगी, इजाजत मांगी कि वो बोले. नौजवान ऑफिसर ने सीधा इसके चेहरे को देखा और इससे बात करने की इजाजत तलब की. नेग नेग वर्तो कतल मखामख वर्त कतल सरे वर्त टिट नक और वर्ते विच ज द खबरों कोलू इजाजत वाड़म. The emperor was surprised at the courage of the young man. शहनशाह नौजवान की हिम्मत पर हैरान हुआ. शहनशाह हैरान शो जो टोल खुमा तस्तर तक के दे माता निंग न वतन ना हैरान शो. बट ही गिव हिम परमिशन टू स्पीक. फिर लेकिन उसने उसे बोलने की इजाजत दी. ख्वागा अगर तो इजाजत वर्क द खबरों कोलो. देन ऑफिसर सेड दीज वर्ड. तब ऑफिसर ने ये अल्फाज कहे. नो ऑफिसर राता राशुरो शो और अरसे वर्तु इदा चिबुंगा किस्सा खत्म को ब्यावज प उर्दू के पुख्तो की तास्त ता किस्सा प दोबारा को फुल किस्सा. ठीक शो. लाइक के सब्सक्राइब के उस रात दा हुआ है यो बल कमेंट्स के उ आया रहता चिदामा कम उर्दू के ट्रांसलेट के दा सिंगो पुश्तो के में ट्रांसलेट के दा सिंगो. ठीक शो. कमेंट्स कॉल बनस्ता चीज सुनने लगी. कमेंट्स के सोना ची कमेंट्स करे लाइक करे नूर खलक बदा वीडियो गानी गुरी और तालीम नूर नूर पर पुख्तनों की फैलावी ये ढेर जरूरी दी. पुश्तनों दा पारा तालीम और इंग्लिश इज द कॉल. प्लीज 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 इंग्लिश इज द के. دا اوس دا لاندې چې د 48 پیج دی لاندې. او تیمور یو هاف اٹیکډ اور کینگډم تھرو هغه الګ چې کومو ینګ افیسر نو هغه اوس لګیاو. او تیمور یو هاف اٹیکډ اور کینگډم تھرو وی ډیډ نو رونگ ټو یو.
ए तैमूर, आपने हमारे मुल्क पर हमला किया हालांकि हमने आपके साथ कोई जुल्म नहीं किया। यू हैव किल्ड थाउजेंड ऑफ अल्लाह क्रिएटर, आपने अल्लाह के हजार मखलूक को हलाक कर दिया। ए तैमूरा, ता जमू प मुल्क हमला वकड़ा हालांकि मूं ता सर इस जुल्म न कड़े और ता द अल्लाह दुमरा हजारों मखलूक मड़ कड़ल, दा खो जुल्म दे असम چې تاسو سوچ کې دا ډیر ظلم دی. You have killed you have not only killed Turk but the follower of Islam, आपने न सिर्फ तुर्कों को बल्कि इस्लाम के पैरोकारों को हलाक किया था। सिर्फ तुर्कियान मड़ नकल बस इस्लाम वाला दी मड़कल मुसलमानान दी मड़कल. You have done all this just to prove that you are the conqueror of the world, आपने ये सब कुछ सिर्फ ये साबित करने के लिए किया कि आप दुनिया के फातिह हैं. ता सिर्फ द दुनिया द दे द पार वکړل چې ته د دنیا ټول دنیا ستا حکومت شي. مونږ ډیر کارونه ګورې داسې کوو چې صرف د خلکو د خولو دپاره یې کوو. نو پلیز هغه د خولو دپاره کارونه پرېږدئ. ظلم په چا مه کوئ، په یو مرغۍ په میږي باندې ظلم مه کوئ. ظلم کول ډیر غټه ګناه ده. I might have very short time to live, मेरे पास रहने के लिए बहुत कम वक्त है. ज़बर ढेर कम टाइम जमदीम ज़का तावेली च मड़े के. But your life will also ended one day, मगर आपकी जिंदगी भी एक दिन खत्म हो जाएगी. पर आपकी जिंदगी भी एक दिन खत्म हो जाएगी. And you have also meet the creator of the world. You have also meet मिलना creator of the world, दुनिया के खालिक से. वन डे एक दिन, वन डे एक दिन. पर आपको भी आपकी जिंदगी भी एक दिन खत्म हो जाएगी और आपको एक दिन अल्लाह के खालिक से दुनिया के खालिक से मिलना है. सॉरी अबाउट दैट. व्हाट आंसर विल यू गिव हिम फॉर योर क्रूअल्टीज, क्रूअल्टीज जुल्म. आप ऐसे उसे अपने जुल्म का क्या जवाब देंगे. तब दागल से जवाब वर्के यो पेरब गोर वीजा जुन खो ډیر कम पाते रही यो पेरब तब मड़ कीगी और तब आगे मखे तजी. नो तब द खपल जुल्म से जवाब वर्के अल्लाह ला दे तैमूर तो हुए. The officer around were afraid to think what Taimur might do such a brave soldier. आसपास के अफसर खौफजदा थे कि और सोचते थे कि तैमूर ऐसे बहादुर सिपाही के साथ क्या करेगा. गेर चापेर चिकम ऑफिसरान वलाड़ू अफ्रेड डर गए, खौफजदा हो गए. थिंक मतलब सोचना. तैमूर माइट डू क्या कर सकता है. विद द ब्रेव सोल्जर, ब्रेव मतलब बहादुर, सोल्जर मतलब सिपाही. के तैमूर इस बहादुर सिपाही के साथ क्या करेगा. गिर चापेर चिकम कोर्ट के कम ऑफिसरान लड़ो एवी चीज देख बहादुर सिपाही सरबा दा तैमूर उससे कई. They felt sorry that such a handsome soldier should die. They felt मतलब फील हुआ, महसूस किया. sorry अफसोस. handsome soldier मतलब खूबसूरत सिपाही जल्दी मर जाएगा. इन्हें अफसोस हुआ कि ऐसा खूबसूरत फौजी हलाक हो जाएगा. उस बलकोस पदीसाद में मड़ की. He was inviting death for himself. वो खुद ही अपने मौत की दावत दे रहे थे. द पखपल अखपल मरता दावत वर्क ची तैमूर ते दा खबर वकड़ा. ठीक शो. ځکه چې تیمور خو به چا خبره نه منله. څنګه چې نن سبا زموږ پلارانی نیکیانی یا د سزا مشر نو انسان ورته خبره نشي کولی. کویله ورته خبره کوي نو بس ته اور لګي. نو دغه شانتي دا خبره ده. ٹھیک شو. دغه شانتي بویا چې لا بادشاہ شي نو بیا به خدای خبر څنګه. No one had ever spoke in this manner to the great warrior. No one had ever spoke. कोई ऐसा नहीं बोला. spoken नहीं बोला. manner इस तरीके से to the great warrior इस बड़े जंगजू से. किसी ने कभी भी इस तरह से अजीम जंगजू से बात नहीं की. उस पूरे पर दुनिया की इच्छामदा से अजीम फातिहा सरदासी पर दे अंदाज की खबर न रखड़े. ٹھیک شو. دا اوس هغه افسران چې ولاړو هغه دا سوچ کولو. دا اوس هغه سوچ کولو. دا سوچ یې ولې ولیکه. The prisoner stopped for breath. Okay. قیدی سانس के लिए रुक गया. बस خبره کولی نو انسان ستړي شي. څنګه چې زه ستړي شم لږ ساعت پکې دمه وکم او بیا خبرې شروع کوم نو هغه هم ستړي شو او स्टॉप شو او بریث یې واغسته. سای پکې واغسته. ٹھیک شو. قیدی سانس के लिए रुक गया. لکه خبرو کوئی रुक गया. बातों में रुक गया. इसके बाद वो अपने सर से हेलमेट हटाता है. Then he removed his helmet from his head.
सर ने हेलमेट लर के हेलमेट पर सर अचोली की गई लर के जंग के खलक हेलमेट अच्छी या टोपे अच्छी. The entire court was surprised to see that it was a woman. Okay, पूरी अदालत ये देखकर हैरान रह गई कि वो एक औरत थी चे अगर यो खजावा. ठीक शो, द एंटायर सारी कोर्ट हैरान रह गई चाहे हेलमेट लर को ना यो खजावा. ठीक शो, दिल तरागले दी वमेन खुदा वमिन आगा औरतें ज्यादा औरतें राजी खास इंग्लिश के लक दिल ता मुंगा कनाडा की इंग्लिश खलक हुई वमेन सतवी और गर्ल्स सतवी गर्ल या बॉय दा चिदा आगा एजी दा لکه د ماشومتیا نه واخله لکه د یوروز نه واخله چې د هغه ایج د داسې د 14 کالو پورې یا 15 کالو پورې ته الک ویلی شي. ٹھیک شو، اسه کینیډا کې 18 کالو ته 18 کالو پورې الک و جنې ته الک ګرل یا بوای ویلی شي یا دا ټول خلک په دې ټول انګلیش کې ورته ویلی شي. ٹھیک شو، او ومن یا مین هغه کم چې د 18 کالو نه زیات سړی یا خزي کو واده کړي کو نه واده کړي په پښتو کې یا په اردو کې یا په ان پاکستان مونږ وایو ومن هغه ته وایو کم چې واده شوی او مین هغه ته وایو کم چې واده شوی. کو چا د 40 کالو او واده نه کړي نو هغه ته مونږ جینې وایو الک ورته وایو ځکه زمونږ جینې او د الک بل کنسپټ دی د جینې او د الک بل کنسپټ دی ایج باندې چې د ایج تورسه نو دا ومن شو دا په ارس باندې پخښ شو پویږي یا دا الک شو د پارس پوښ شو او پویږي نو ومن او ومن یو ایک عورت ومن ज्यादा औरतें बॉय गर्ल्स देखी दा डिफरेंस थी. ठीक शो, हु हैड बीन और जो औरत थी जो अमीर तैमूर से बात कर रही थी. अमीर तैमूर खुद भी हैरान था. ददी दालांदिने की खबर मुंह पबल पेज की वायु वादे सरनरात लौमावे फिक्र पूरे शी. ठीक शो, लाइक के सब्सक्राइब के उस दवा है दा पेज सिंगो शो मरगर सर शेयर के पर व्हाट्सएप के को तासु शेयर के पर फेसबुक के कम चे तासु सोशल मीडिया यूज करे आगे कि प्लीज दा शेयर के और कमेंट्स पे. ओके, ठीक शो, टूल पे योजे हुआ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम. उस मुंग से दा पाते शुदा दा पेज पाते शो अवल बज दाओ कम जक ची दा मा सर लिखली दी नो अवल बदा ओको. लेट्स सी. ओके, ठीक है, अवल बदाव को टाटर खो पकी नहीं लिखली. कांकर मतलब फातिहा. कॉन्क्वेस्ट फतूहात. इंटरव्यू करेज हिम्मत. क्रिएटर खालिक. क्रूअल्टीज जुल्म नदीदा मतलब दी. खैर दा बस اسی مالا پکارو چې ټول لیست می جوړ کړی د ورډ او ما اکچولی جوړ کړو خو ما بیګاره لډیر خوب راغی نو هغه نام نه ډیلیټ شوی دی نو او ما چې زریو ویډیو جوړ کړم نو نیکسټ ټایم به زه ورډونه او هغه سره انګلیش او اردو ورډونه به تاسو ته لیکم. اوس دا بره چری د دې به ترجمه کو دا بره स्पीकिंग ऑफ امیر تیمور مونږ دا وې کنه امیر تیمور وا सरप्राइज امیر تیمور सरप्राइज शो दी دا قتل چې هغه خزوا अलकनो उन्होंने देखा कि वो औरत थी लड़का नहीं था. ठीक शो, ओस पूरे टोल दा सोच को چې دا अलग ती زکه چې هغه د الکانو کپلو کې او څنګه چې په فلمونو کې نو هغه حمیده بانو دا کار کړو. The name of the woman was حمیده بانو. उस औरत का नाम حمیده بانو था. उस औरत का नाम حمیده بانو था. आगे नाम حمیده بانو. She continued her speech. उसने अपनी बात जारी रखी. उसने अपनी बात खबरें लगिया हुआ खबरें को. women are thought to be weak and helpless, but we are a race whose women are also brave. खवातीन को कमज़ोर और लाचार समझा जाता है लेकिन हम एक ऐसी दौड़ से है जिससे खवातीन भी बहादुर है. वीची خزو ته کمزوري او لاچاره خلک وي دا کمزوري دي خزي او سنشي کولی دا کی خو زمونږ ریس چې کم دی ریس مطلب زمونږ دا ملک چې کم دی یا زمونږ لکه پښتاني او ریس شو पंजाबियान रो रेस शू कश्मीरियान बलोचियान दा यो रेस ये इस तरह एक रेस है. तो हमारी रेस की जो औरतें हैं वो भी बहादुर है. जमूंगा सिर्फ सड़ी बहादुरान नहीं जमूंगा खजिम बहादुरानी दी. बट think of brave women of the race whom you are crushing.
इस दौर के बहादुर मर्दों के बारे में सोचो जिसको आप कुचल रहे हैं और आग सड़ो बारा के सोचो कि खजे दो न बहादरानी नुदाई सड़ी बसो न बहादरानी और तागा क्रश के मतलब बिल्कुल ख़त्मे क्रशिंग मतलब ख़त्म करना कुचलना ठीक शो क्रशिंग ख़त्मोल कुचल कोल ब्रेव मैन बहादुर आदमी तो सोचो कि खजे दो न लका द पुख्तनो खजे च दो न बहादरी नु सड़ी बेसो न बहादरी और तागा टोल सड़ी ख़त्मे ठीक शो तैमूर बॉब्ड हिज हेड इन शेम तैमूर ने अपना सर शर्म से झुका लिया ही सेट ऑल द प्रिजनर्स फ्री उसने तमाम कैदियों को आज़ाद कर दिया अगर शर्मिंदा शो टूल कैदिया ने आज़ाद कर फ्री आज़ाद करना प्रिजनर कैदी ही वॉज मूव्ड बाय द ब्रेव वर्ड ऑफ द वमेन वो इस बहादुर औरत से बहुत मुतासर किया उसे बहादुर औरत ने बहुत मुतासर किया मूव्ड मूव्ड असे योजना बल जैतल खुदे जे के दे मुतासर शो ठीक शो ब्रेव वर्ड ऑफ द वमेन इस ब्रेव वर्ड्स अल्फाज बहादुर अल्फाज थे उस औरत के उससे बहुत मुतासर हुआ ही वांटेड टू मेक हर क्वीन वो उसे अपनी मलका बनाना चाहता था बस देम उसगार नास तो शाबोस वर सरवादो का एंड सो अमीर तैमूर मैरिड नट अ प्रिंसेस बट एन ऑर्डिनरी तुर्किश वेम इस तरह तैमूर ने शहजादी से नहीं बल्कि एक आम तुर्किश औरत से शादी कर ली बस तैमूर यो आम खज सरवादो को नग सरवादो न को उसको चिन्हन सबा लगों तक खलक मालदारानी और गरीब जिने कई नो बस मोर और प्लारे पर तर तक गरीब दा और गरीब दा रिश्ते अल्लाह पाक पासमान के लिए करी और मुंग और पूरे दिल त पाकिस्तान के ऊपर के पी के की खतु चिन्ह दादे न की गयो दादी न की गयो दा गलत कार शे इसम गलत कार नहीं शे हर इंसान द पारा सुख जोड़ शे हो गया अल्लाह वर कड़ी हाँ दा टोल किस्सा सवा दा टोल किस्सा सवा ची अमीर तैमूर यो बादशाह तारो बादशाह अगब मुल्कुन फतह कोल यो मुल्क न बल मुल्क तबिया बल मुल्क तबिया बल मुल्क त रवानो तुर्किश तो और से तुर वो जाते जाते तुर्क पहुंच गया वहां से उनकी लड़ाई हुई बेयजीद के साथ बेयजीद एक बादशाह था और तुर्की का बादशाह था तुर्की बादशाह के झगड़ा हुआ आगे की बेयजीद उबेलला के तुर्कियान उबेलला तारतयान उगटला चिदाय उगटल नु डेर शी कैदियानगी रउनीवल और जेल के वाचोल ठीक शो बहुत सारे कैदियों को उन्होंने जेल में डाल दिया उसमें से एक कैदी ने कहा कि दरख्वास्त की कि मैं बादशाह से बात करनी चाहता हूँ एक यो कैदू अफसरों सिपाही अगवे चीज़ बादशाह सर खबर कोड़ा बादशाह वाले इजाज़त वर्क बादशाह ने इजाज़त दी कि आकर मुझसे बात करो आगा चे कल बादशाह तो मख तशुन आगा पर जंजीरून के तड़े आगे वो जंजीरों में झगड़ा हुआ था उसने बादशाह से बात की कि ए बादशाह लोग अक्सर बादशाह के सामने सर झुकाते हैं उसने सर नहीं झुकाया उसने कहा ए बादशाह ए तैमूर तुमने एक मुसलमानों को कत्ल किया ठीक है तुम सिर्फ अपने आप को बादशाह बड़ा फातिहा बनाना चाहते हो इसलिए तुमने सारे मुसलमानों के साथ जुल्म किया कत्ल किया मेरी ज़िंदगी तो बहुत कम है पर एक दिन तुम्हें भी मरना है और तुम्हें भी अल्लाह के सामने जाना है उसको तुम अपने जुल्म का क्या हिसाब दोगे वर्ते ए तैमूरा ता چې زموږ په ملک حمله وکړه موږ تا سره هېڅ بد نه وکړې تا زموږ ټول کسان زموږ مسلمان ترکیان دې مړ کړل اسلام والا مسلمانان دې مړ کړل او بیا دې په جیل کې واچول او د دې ظلم تا ته لکه دا ظلم چې تا کم وکړو نو زه خو به زر مړ شم ځکه چې تا ویلي چې ټول قیدیان مړ کړې زه خو به زر مړ شم خو ته به مې وپېره مړې او ته به الله له د دې ظلم څه جواب ورکړې اور نیغ نیغ یې ورته کتل اور بیا د خپل سر نه और फिर अपने सर से हेलमेट उठाया तो वो एक औरत थी बیا د سر نه हेलमेट اوچت کو ټول ویښته هغې راغله نو هغه یو ښځه وه ټیک شو هغه یو ښځه وه او په دې دوران کې چې کم لا دې هیلمټ نه ولر کړی ټولو خلکو هلته سوچ کول چې بس باچا به اوس دې سپاهي سره څه کوي ځکه چې باچا خو ډېر طاقتور دی ډېر غوسناک دی غوسناک او ظالم کې ډېر فرق وي مونږ په دې خبره نه پوهېږو مونږ له پکار دي چې په دې خبره پوه شو نو دا خو ډېر غوسناک ډاکټر اوس بادشاه دی اوس به ورسره څه کوي نو هغې د سر نه هغه لر کړه هغه ښځه وه ټول حیران شو باچا هم ډېر حیران شو او بیا یې ورته ښځې وویل چې زه وګوره ښځه یم او زه دونه بهادر یم نو زموږ د ملک دا نور سړي به څونه بهادر یو ته هغه ټول مړه کې بس چې باچا دا اورېدل نو سر یې ټیټ کړو او بس هغې سره یې واده وکړو بس دې ناستو چې واده وکړي یا خدایه پاکه هغې هم ورسره واده وکړه او ښې وکړل ځکه چې د دې نه پس باچا ډېر زیات خوش و او هغه کې ډېر رحم راغی هغه له همداسې ښځه پکار وه چې یو څو څپېړې یې دروځې وه ښه
ټیک شو. تیمور یو ډیر ښه سړی و، ډیر ښه بادشاه او ډیر د اسلام دپاره ډیر کار کړی دی. خو او دا چینل سبسکرایب کې ټیک شو، کمنټس به اوکې. اوس به ګوره ایکسرسایز به ګورو. اره خو اوس به دا ایکسرسایز اول ګورو. آنسر د فالوینګ کوېسچن. هو واز تیمور؟ نمبر 2 how were the prisoner of war treated by Timur? Why did the officer feel sorry for a young man? Why was Timur surprised? What was the effect of the speech of the prisoner on Timur? What did Timur marry a simple Turkish woman? دا ټول سوالونه دي، د دې جوابونه به ادارې اوس ورکو. هیر یو گو. دا ټول په انګلیش کې راغلی، په اردو کې به اوموکوزا. ټیک شو. هو واز تیمور؟ تیمور کون تا؟ تیمور واز تارتر کینګ. تیمور یو تارتر بادشاه. زه همیشه کوشش کوم چې سوال ډیر سمپل ولیکم چې ماشومانو ته اساني په زده کولو کې، ځکه چې انګلیش زموږ فرست لینګویج نه دی. موږ به پښتو مې زده کوو، موږ به اردو مې زده کوو، موږ به انګلیش مې زده کوو. ډیر ګران کار دی انګلیش زده کول زموږ دپاره. نو په دې وجه چې هغې دا اسان ټکي زده کړي، نو بیا به ګران ټکي به وروستو زده کوي که نه. اوس سله ګران ټکي زده کړي. او بل یو دا کار چې زموږ له چا هم چې انګلیش ورځي، نو هغه موږ کوشش کوو چې د نورو خلکو په مخ کې ګران ټکي استعمال کوو چې ځان ورته وښایو. دا ډیر غلط کار دی. سمپل ټکي استعمالوي. زموږ د خبرو مقصد دی چې بل په خبره پوه شي، دا نه چې بل متاثره شي. ٹھیک شو. همیشه چې استعمالوي ښکلي ټکي استعمالوي، په نرمه لهجه کې اسان ټکي استعمالوي. ټول په یو ځای وایي لا اله الا الله محمد رسول الله. او ماته یو پیره بیا کمنټس وکړئ چې اوسه پورې څه وشوه، څنګه دي، د دې به بیا کمنټس وکړئ. how were the prisoner of war treated by تیمور؟ تیمور के जरिए जंगी कैदियों के साथ क्या सलूक किया गया؟ जंगी कैदियानों چې راغلي وایي سره به څه کول. the prisoner of war were given the punishment of death. जंगी कैदियों को मौत की सजा दी गई. ٹھیک شو. د پریزیانو سره how was the prisoner of war تیمور نے قیدیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ څه سلوک یې ورسره کو قیدیانو سره؟ نو هغه د دې جواب دی چې تیمور هغې ته ویل چې دا به مړه کوو، انکو موت کی سزا دی، هغې د مرګ سزا ورکړه چې دا به مړه کوو. Why did officer feel sorry for a young man? ऑफिसरों को एक नौजवान पर क्यों अफसोस हुआ؟ ऑफिसरान چې هلته ولاړو نو هغې ولې افسوس وکړه چې د په دې هلک دپاره، حالانکې هغه هلک نه و، هغه جینۍ وه، هغه حمیده بانو د هغې نوم و. The officer felt sorry for a young man because they were thinking that Taimur will kill the young man. अफसरों को इस एक नौजवान पर अफसोस हुआ क्योंकि वो ये सोच रहे थे कि तैमूर नौजवान को अभी मार डालेगा. هغې په دې باندې یریدل چې تیمور به اوس دې نوجوان سره خدای خبر څه کوي، ځکه چې تیمور ډېر غوسهناک دی، هغه باندې به دا خبره بد لګېدلي، هغه به دې مړ کړي، حالانکې هغه بالکل رښتیا خبره کړې وه. هغه بل کس چې و بالکل رښتیا خبره کړې ده. Why was تیمور surprised? تیمور کو کیوں حیرت ہوئی؟ تیمور was surprised with the courage of a man. تیمور نوجوان کی همت سے حیران تھا. تیمور ډېر حیران شو. تیمور ولې حیران شو؟ تیمور ځکه حیران شو چې د په همت باندې نورو باچایانو به هم دته سر ټیټ و، هغه ورته سر ټیټ نه کړو، نیغې خبرې ورته وکړې او رښتیا خبرې ورته وکړې. ٹھیک شو. What was the effect of the speech of the prisoner on تیمور؟ تیمور پر قیدی کی تقریر کا کیا اثر ہوا؟ په تیمور باندې څه اثر وشو د قیدی د تقریر؟ تیمور realized his mistake. realized احساس ہونا REALIZED realized احساس ہونا، احساس وشو. I realized my mistake. مجھے اپنے غلطی کا احساس ہوا کو realized کو. یا he realized that he was wrong. هغه ته realize شو، هغه ته احساس وشو چې هغه غلط او. تیمور realized his mistake. تیمور کو اپنی غلطی کا احساس ہوا، خپل غلطی احساس ورسره وشو. and set free all the prisoner. اور اس نے تمام قیدیوں کو رہا کر دیا. ټول څونه قیدیانو یې ته وی چې تاسو فری یې. what made تیمور marry a simple Turkish woman? what made کس چیز نے تیمور کو ایک سادہ ترکی عورت سے شادی کرنے پر مجبور کر دیا؟ تیمور ولې دې ساده ښځې سره واده وکړو چې هغه پرنسز نه وه
او بس ساده شانتې ښځه وه، په جنګ کې به یې ظاهره چې جنګ یې کو نو په منه به هم وه، ښکلې به هم نه وه، لکه ځان هم نشي انسان صفا کولی، کم چې په جنګونه کوي که نه، هغه لکه د هغې هغه دغه نه و که نه، نو یو عام ښځې سره یې ولې واده وکړو. تیمور میریड विद अ सिंपल तुर्किश वमिन, तैमूर ने एक सादा औरत से शादी की बिकॉज इसलिए आई एम सॉरी बिकॉज इसलिए शी वॉज वेरी ब्रेव, क्योंकि वो बहुत बहादुर थी، ځکه چې هغه ډېره بهادره وه او رښتیا یې وی. ٹھیک شو، دا ستاسو وشو. سبسکرایب کې، لائک کې. اوس تاسو पेज नंबर 50 را روان دي، صفحه नंबर 50 to 54 आने वाली वीडियो में देखिए. خو چینل سبسکرایب کې، کو تاسو چینل نه سبسکرایب کوئ، ٹھیک شو، کو تاسو دا چینل نه سبسکرایب کوئ، لایک کوئ نه، کمنټس مې نه کوئ، نو زه به نور ویډیوز نه جوړم، ځکه چې زه به وایم چې تاسو ته د دې ضرورت نشته. KPK टेक्स्ट बुक 2020 सलमान अली د دې چینل نوم دی KPK टेक्स्ट बुक्स 2020. زما یو بل چینل هم دی، په هغې زه اوس ویډیوز نه ورکوم، د هغې نوم دی KPK टेक्स्ट बुक्स. ٹھیک شو، خو د دې نوم دی KPK टेक्स्ट बुक्स 2020. په دې باندې ډېر ویډیو دی. چینل سبسکرایب کې، شیئر کې، کمنٹ وکړئ. اگر आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा. ټول په یو ځای باندې ووایئ چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و وسلم. دعاګانو کې مې یاد ساتئ. ټولو ته تینک یو وایه، الله ته تینک یو وایه، خپل مور او پلار ته، وروڼو خویندو ته چې څوک در سره ورکوټ هم څوک یې تینک یو ورته ووایه. که تاسو شرمېږئ په مخامخ ورته نه شئ ویلی، زړه کې ووایه تینک یو. که هغه نه وي نو هم ووایه الله ته تینک یو وایه، او الله ته وایه چې زما تینک یو هغه کس ته ور ورسوه. ٹھیک شو، نو الله به ورته ور ورسي. خلک په مخامخ نشي ویلی. زمونږ داسې زمونږ ماحول داسې دی چې تا ته په مخامخ شکریا نشو ویلی، مننه ورته نشو ویلی. نو که نشئ ویلی نو دغه شانتې کار کوئ. ټولو دعاګانو کې مو یاد ساتئ. د الله په امان.